सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के बारे में ज़रा आप भी सुन लीजिए। आज शेख रशीद साहब से सवाल पूछा गया तो जनरल साहब आई थिंक इज़ इन बेस्ट पोजीशन टू, मैं उनका यूट्यूब पे भी सुन रहा था उनका पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन अब डेवलपमेंट कुछ और आगे बढ़ चुकी हुई है, यानी काफ़ी दिन गुजर चुके हैं जब जनरल साहब भी फरमा रहे थे और यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पे एक तूफ़ान मचा हुआ है इसको लेकर, इस मामले को। दिखाइए शेख रशीद साहब से सवाल क्या किया गया और क्या जवाब दिया उन्होंने। देखें, सिविल मिलिट्री रिलेशन पे या उनके हमारे स्पोक्स पर्सन है फवाद चौधरी साहब या परवेज़ खटक जवाब दे सकते हैं, बाकी सब ठीक है इंशाअल्लाह ताला। जो ट्रांसफ़र्स होती हैं वो मामूल के मुताबिक होती हैं, बाकी जब भी ट्रांसफ़र होती हैं ऐसी बातें निकलती हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला ऑफिशियल स्टेटमेंट मैं देने की पोजीशन में नहीं हूँ। मैं ये कह सकता हूँ सब मामला ठीक हैं इंशाअल्लाह। इमरान खान तुन के 5 साल पूरे करेगा। इमरान खान इंशाल्लाह तुन के 5 साल पूरे करेगा और उन कॉन्फिडेंस की वजह प्राइम मिनिस्टर की बड़ी इंटरेस्टिंग रही है। लेकिन शेख साहब की 3 बातों से मैं एग्री नहीं करता। एक तो ये उन्होंने कहा कि जी मैं बात नहीं करूंगा, हालांकि शेख रशीद साहब दुनिया के हर मामले में जो प्राइम मिनिस्टर के होते हैं वो बात करते हैं, तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वो अपने पास आई हुई गेंद जो है वो फवाद चौधरी साहब या किसी और को दे दें। और दूसरा उन्होंने जो कहा ये ट्रांसफ़र्स मामूल के मामलात होते हैं, ये बात सही है, लेकिन अब की दफ़ा शायद कोई गैर मामूली वाक़या है। जनरल साहब आप भी रोशनी डालना चाहेंगे इस पर, ये सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के ऊपर क्यों सवाल उठाया गया वज़ीर दाखिला? देखिए, जो प्रिंसिपल जो असूल है वो यही है कि नाम भेजे जाते हैं। जब तक मैं आर्मी में था, जो मैंने प्रोसेस देखा जी वो यही था कि 3 नाम भेजे जाते हैं प्राइम मिनिस्टर को इन ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी, और वो फिर उसमें से किसी एक को अप्रूव कर देते हैं, तो वो फिर GHQ उसके मुताबिक उसका पोस्टिंग ऑर्डर इशू कर देता है। ठीक। बाद औक़ात ये भी हुआ है कि नाम भेजे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने किसी ऐसे वक्त पे जबकि आप किसी और काम के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ गए हुए थे, तो जुबानी डिस्कशन करके उन्होंने किसी को अप्रूव कर दिया, तो समरी बाद में आती रही, लेकिन उस जुबानी अप्रूवल की बुनियाद पे आपने पोस्टिंग ऑर्डर उनका निकाल दिया, क्योंकि एक अंडरस्टैंडिंग मौजूद थी। फिर ये भी है कि बाद औक़ात मुझे याद है जनरल मुशर्रफ के वक्त जब मुशर्रफ ने टेक ओवर किया जी सर, तो DGISI चेंज करना था और वो जनरल अजीज को DGISI भेजना चाहते थे, पैनल तैयार किया, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने टेलीफोन करके कहा कि जी मुझे तो ज़ियाउद्दीन चाहिए, ख्वाजा ज़ियाउद्दीन। तो वो फिर उनका चूंकि उन्होंने कहा तो वो भेज दिए गए ज़ियाउद्दीन, ख्वाजा ज़ियाउद्दीन चले गए, बाकी पैनल नहीं गया। तो ये वो वक्तन फ़क्तन होता रहा, लेकिन असूल यही है कि प्राइम मिनिस्टर से एक नाम की अप्रूवल ली जाती है और आर्मी अपना रीजंस देती है, क्योंकि इसमें मिसाल के तौर पे अगर आप ये इसका देख लें इस वक्त, तो फैज़ हमीद के लिए अगर कोई ज़रूरत है वहाँ पे उसको निकालने की, लेके जाने की, तो वो आर्मी बेहतर समझती है। वो बहुत सारे रीजंस हैं जो मैं यहाँ डिस्कस नहीं करना चाहता कि उसको वहाँ पे शावर चले जाना चाहिए था, लिहाजा उन्होंने प्लान किया होगा और मेरा ख्याल है अप्रूवल भी ली होगी, अगर नहीं ली तो गलत काम। इसमें एक और चीज मैं बताऊं कि ये भी हो सकता है कि डिले इसलिए हो कि ये है सर्कुलर पोस्टिंग। ठीक है। जो पेशावर का कोर कमांडर है वो जाएगा नेशनल यूनिवर्सिटी, ये जो पूरा सर्कल से मुतासिर हो रहा है। ठीक है। NDU वहां जाएंगे, उसको रिलीव करेंगे, फिर वो जाएगा कराची वाले को कराची अपना ज्वाइनिंग टाइम लेके तो हील कम है। तो जो पोस्टिंग ऑर्डर में डेट दी हुई है 25 तारीख दी हुई है उनको ज्वाइन करने के लिए, तो पहले वो नहीं पहुंच सकते। जो जनरल है वो 25 को गालिबन पहुंचेंगे जो उनको तारीख दी गई है। तो उस वक्त तक ISI चूंकि एक इम्पोर्टेंट जगह है, मेरा नहीं ख्याल कि फैज़ हमीद को उस वक्त तक फारिग किया जा सकता है। इस वक्त कई इशूज चल रहे हैं, तो हो सकता है कि वो उसके आने के बाद भी कुछ अर्सा फैज़ हमीद को साथ रखा जाए, ताकि न्यू कमर जो है वो पिकअप कर ले, उसको थोड़ा बहुत ब्रीफिंग्स मिल जाएं और वो इन प्लेस अपने आप। लेकिन सर आपके ख्याल में प्राइम मिनिस्टर का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इसके ऊपर, जो अभी तक खामोश है, कुछ आ भी नहीं रहा उनकी तरफ से, कोई नोटिफिकेशन का मामला? मुझे उसका कोई आइडिया नहीं, लेकिन मुझे ये पता है कि प्राइम मिनिस्टर की अप्रूवल चाहिए, यानी उससे ये प्रोसीजर में है कि उनसे ओके करवाया जाए। राइट। डॉक्टर साहब आप चले, आपको उनका तो नहीं पता था कि जनाजे पे क्यों नहीं गए, लेकिन अब आप मामले ख़ुसूसी हैं प्राइम मिनिस्टर के, तो हमारी तो रोशनी डालिए प्राइम मिनिस्टर का इस सारे मामले के ऊपर क्या वर्जन है, या इसमें भी आप कह देंगे जी वही जानते हैं आप नहीं जानते? कुछ तो हमें बताएं यार, आपको इतनी मोहब्बत से बुलाया हमने, देखिए कोई इनसाइट दे के जाए। देखिए कामरान जी सर, मुझे ये नहीं समझ आ रही आपके अंदर कब से अपोजिशन वाली ख्वाहिशातें जाग गई हैं। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक की तो ये ख्वाहिश हो सकती है कि सिविल मिलिट्री तल्कात ख़राब हों,
حالات خرابی کی طرف جائیں, گڑبڑ جائیں. آپ سر میری کوئی خواہش نہیں ہے, خدا گواہ میری کوئی خواہش نہیں, میری کوئی خواہش نہیں, میں نے سوال پوچھا ہے آپ نے اسے خواہش بنا دیا یار, میری کوئی خواہش نہیں. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں آپ ڈاکٹر صاحب ایک میری بات سنیں, ڈاکٹر صاحب ایک بات سنیں, آپ میرے پہ جتنا چاہے, میری بات تو سن لیں سر, آپ سے بات ہو رہی ہے, میرے اوپر جتنی چاہے تنقید کر لیں آپ, کر لیں کہ میں یہ کرتا ہوں میں وہ کرتا ہوں, میں سر آنکھوں پہ آپ بھائی ہیں, لیکن سوال کا جواب تو دے دیا کریں یار, جنرل صاحب کی بات بھی نہ کریں. مجھے دیکھیں میری بات سنیں, جب جنرل صاحب نے بڑا خوبصورت تجزیہ آپ کے سامنے رکھ دیا, اور مجھے وہ پنجابی کی ایک کہاوت یا محاورہ یاد آ رہا ہے کہ آٹا گوندی ہلدی کیوں ہے. اب آپ اس بات تک جا رہے ہیں جی وہاں سے ابھی تک نوٹیفیکیشن کیوں نہیں نکل رہا, کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. انہوں نے آپ کے سامنے بڑی اچھی نہیں انہوں نے ایک گیپ ہے بیچ میں سر, بینگ کا جرنلسٹ سوال پوچھ رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب سن تو لیں ڈاکٹر صاحب, میں اور آپ بات کر رہے ہیں, ٹائم ہمارا چل رہا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر کی اپروول ضروری ہے. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ معاملہ رکا ہوا کیوں ہے, تو آپ اس پہ ورژن دینا کہ ہوا کیا ہے. جنرل صاحب نے تو بڑے دھڑلے سے بات کی ہے, بڑی ہمت سے بات, آپ بھی ہمت دکھائیں نا. دیکھیں میں کہتا ہوں, میں کیا ہمت, جب کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے, اور میں اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ جب ایسے معاملات نہیں, ایسی چیز نہیں, اور پاکستان کے دشمن جو ہیں وہ تو ضرور خواہش رکھ سکتے ہیں کہ سول ملٹری حالات خراب ہوں, ڈی اسٹیبلائزیشن کی طرف ملک جائے اور سارے معاملات ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں ہر محب وطن پاکستانی جس کو اس پاکستان سے محبت ہے, فکر ہے, وہ تو چاہے گا حالات ٹھیک رہیں. اور ویسے بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے, یہ ضرور ایک پیشین گوئیاں کی جا رہی ہیں, پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے. میں سمجھ رہا ہوں کہ سول ملٹری حالات جو ہیں وہ شاید خراب ہیں. شیخ رشید صاحب نے بھی آپ کو بتایا یہ اینڈ آف اپنے جو انہوں نے جواب نہیں دیا. شیخ صاحب نے کہا مجھے نہیں پتا, میں اس پہ بات نہیں کروں گا. اور 3 سال میں پہلی دفعہ یہ شاید اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کے بعد صحافیوں نے سوال پوچھا, کیونکہ صحافیوں نے وزیر داخلہ سوال پوچھا تو میں نے آپ سے سوال پوچھا. دیکھیں ایسی بات تو نہیں ہے, جب یہ دھرنے دیتے رہے ہیں, مولانا فضل الرحمان آئے اور لوگوں نے دھرنے دیے, پھر انہوں نے کہا شاید جی کے اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے پیچھے, آپ کو پوری سپورٹ تھی, آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہیے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا. اتنی انپریسیڈنٹڈ سپورٹ کسی الیکٹڈ گورنمنٹ کو نہیں ملی پاکستان کی تاریخ میں جتنی آپ کو ملی, بھٹو صاحب کو بھی نہیں ملی. چلیں جو آپ کہتے ہیں, آپ تو پہلے بھی یہ بات کہتے رہے ہیں, لیکن میں یہ بات لاؤڈ اینڈ کلیئر, دیکھیں میں آپ کو یہ لاؤڈ اینڈ کلیئر کہہ رہا ہوں, معاملات کسی طرف خراب نہیں ہو رہے ہیں, الحمدللہ سب ٹھیک ہے. اور آپ آگے دیکھیں گے چند روز میں یہ جو پیشین گوئیاں کی جا رہی ہیں, یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, نکلنا کچھ نہیں ہے. سر بات یہ ہے کہ چند روز کی بات کر رہے ہیں. ابھی جنرل صاحب نے آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بتائی ہے کہ ایک پورا سرکلر پروسیجر ہوتا ہے, اور ایک کام رکنے سے, ایک لیٹر رکنے سے جو ہے وہ پورا سائیکل جو ہے وہ ایفیکٹ ہو جاتا ہے. تو چلیں آپ کے پاس کا بھی جواب نہیں ہے, یا ہے آپ شیئر کرنا نہیں چاہ رہے کیا ڈیولپمنٹس ہیں اندر کی, کیونکہ آپ معاون خصوصی, لیکن آپ نہیں بتا رہے, آپ کا پریروگیٹو ہے, یو کین آلویز سے نو کمنٹس. لیکن مصدق ملک صاحب, یہ دشمنوں کی خواہش تو ہو سکتی ہے, لیکن یہ پاکستان کے چاہنے والوں کی خواہش نہیں ہو سکتی کہ سول ملٹری تعلقات میں کوئی اس طرح کی بھی ہلکی سی بھی لرزش آئے, جس کا ریفرنس صحافیوں نے کیا آج وزیر داخلہ کے سامنے جو ہم نے چلایا. جی میرے خیال میں آپ کا پروگرام کیونکہ بڑا ذرا ٹف ہوتا ہے, تو آپ کے پروگرام سے پہلے میں ادھر ادھر سے اپنے دوستوں کو فون کر کے جو صحافی ہیں پوچھتا رہتا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں مجھے یہی خبر مل رہی ہے کہ عمران خان صاحب نے تھوڑے اڑے تو ہیں لیکن اب ہٹ رہے ہیں. تو وہ ان کا جو خیال تھا, جو وہ ریفرنسز دیتے رہے ہیں کہ میں اب اس میں اکیلا بادشاہ ہوں اور جو چاہوں گا وہی ہوگا, بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ انہیں اپنے موقف سے ہٹنا پڑ رہا ہے. اور جس طرح ڈار صاحب کہہ رہے ہیں 1-2 دن میں چیزیں غالباً سیٹل ہو جائیں گی, کم از کم میرے سننے میں یہی آیا ہے, اور سیٹل اسی طرح ہوں گی جس طرح پروپوز کی گئی ہیں, اس طرح نہیں ہوں گی جس طرح عمران خان صاحب چاہ رہے تھے.